वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज पाक बिजनेस एक्सप्रेस का इफ्तिताह करेंगे। रेलवे हुकाम के मुताबिक ट्रेन जदीद तरीन कोचेस पर मुश्तमिल होगी। आरामदेह नशिस्तें, डिजिटल निज़ाम, बैनुल-अक़वामी मयार की डाइनिंग कार और मुफ्त वाईफाई जैसी सहूलियात शामिल होंगी। बिजनेस ट्रेन का मकसद मुसाफिरों को महफूज, आरामदेह और जदीद सफरी माहौल फराहम करना है। पंजाब असम्बली का इजलास शदीद बदनज़मी का शिकार। ऐवान में अपोजिशन और हुकूमती अरकान के दरमियान हाथापाई। हुकूमती रुकन असम्बली हसन रियाज और अपोजिशन रुकन खालिद ज़ुबैर निसार एक दूसरे से लड़ पड़े। अपोजिशन रुकन खालिद ज़ुबैर निसार ने हुकूमती बेंचों की तरफ बढ़ते हुए हसन रियाज को थप्पड़ रसीद कर दिया। जवाब में हुकूमती रुकन हसन रियाज ने भी थप्पड़ दे मारा, जिससे ऐवान का माहौल मजीद कशीदा हो गया। सूबाई वजीर ज़िशान रफ़ीक भी हाथापाई में कूद पड़े। शेख इम्तियाज़ और खालिद निसार डोगर की रुकनीत इजलास की 15 नशिस्तों के लिए मुअत्तल। अपोजिशन और हुकूमती अरकान पंजाब असम्बली के बाहर भी आमने सामने प्रेस हॉल से बाहर निकलते हुए अरकान असम्बली में दोबारा हाथापाई, एक दूसरे को गालियां दी और थप्पड़ मारे। असम्बली सिक्योरिटी ने वक्त पर पहुंचकर दोनों फरीकैन को अलग किया। पास खड़े हुए अफराद ने बीच बचाव कराया। MP एजाज शफी कहते हैं, कायम मुकाम स्पीकर की अदम मौजूदगी के बायस अभी कार्रवाई नहीं हुई। मामले पर कार्रवाई करवाएंगे। ज़िम्मेदारों का असम्बली में दाखिला बंद करवाएंगे। पंजाब असम्बली में बदनज़मी पर हुकूमती अरकान का शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार। MP राना अरशद समेत दीगर हुकूमती अरकान का कहना है कि हसन रियाज पर हमला करके अपोजिशन ने गलत रिवायत कायम की। सियासी इख्तिलाफात और गिले शिकवे अपनी जगह, मगर ऐवान में मारकटाई किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। नारेबाजी सियासी माहौल का हिस्सा हो सकती है, लेकिन हाथापाई गैर जमहूरी रवैया है जो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। डेप्यूटी अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी का मलिक अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती। बोले, हमारे चंद लोग अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती के लिए बात करना चाहते हैं। जवाब में मुज्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, अहमद खान बच्चर हमारे भाई हैं। अदालत ने सजा दी, इस पर कुछ नहीं कहूँगा। सजा हमने नहीं, अदालत ने दी है। हुकूमत ने कभी नहीं चाहा किसी को सजा मिले। 9 मई पर कोर्ट्स ने फैसला दिया है। ज़हीर इकबाल चन्ना ने कहा, हम अदालती फैसले पर बहस नहीं करवा सकते। मुज्तबा शुजाउर रहमान ने बड़े दिल का मुजाहरा किया और अहमद खान बच्चर से इजहार यकजहती किया। एजाज चौधरी, अहमद खान बच्चर, अहमद चट्ठा नाअहल करार। इलेक्शन कमीशन ने तीनों नशिस्तें खाली करार दे दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के फैसलों के बाद नाअहल करार दिया। तीनों रहनुमाओं की नाअहली का नोटिफिकेशन भी जारी। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ से नौमुंतखब सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम की मुलाकात। नवाज शरीफ ने हाफिज अब्दुल करीम को सेनेटर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। हाफिज अब्दुल करीम ने नवाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। नीला गुंबद अनारकली की अपग्रेडेशन और रीमॉडलिंग का डिज़ाइन मंजूर। लहर अथॉरिटी ने टीपा के मुजव्वज़ा डिज़ाइन की मंजूरी दे दी। लाहौर न्यूज़ ने डिज़ाइन की कॉपी हासिल कर ली। नीला गुंबद अपग्रेडेशन मंसूबे का कुल तखमीना 2 अरब 22 करोड़ रुपए लगाया गया। मंसूबे को 1 साल में मुकम्मल करने के लिए 25 मई 2026 की डेडलाइन दे दी गई। डिज़ाइन के मुताबिक बेसमेंट पर मुश्तमिल 3 मंजिला पार्किंग प्लाजा तामीर किया जाएगा। 62 दुकानें और 9 घर मिसमार किए जाएंगे। 29 दरख्तों को एक से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाएगा। बारिश के बाद हब्स ने शहरियों का जीना दोभर कर दिया। मूसलाधार बारिश के बावजूद लक्ष्मी चौक, कैनाल रोड, हरबंसपुरा और रिंग रोड के इलाकों में हब्स बरकरार। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को पानी का इस्तेमाल बढ़ाने की हिदायत। पंजाब के बेशतर इजला में 31 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। दरियाए रावी, सतलुज, झेलम, चनाब समेत नदी नालों में तुगयानी का खदशा। PTM में पंजाब ने अलर्ट जारी कर दिया। DG PTM की जिला इंतजामिया रेस्क्यू अदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज का शानदार सुथरा पंजाब वेस्ट टू वैल्यू प्रोजेक्ट। पंजाब में पहली मरतबा जानवरों की आलाइशों से बायोगैस बनाने का कामयाब तजर्बा। लखों डेर के इलाके में बायोडिग्रेड एबल आलाइशों को इस्तेमाल करके बायोगैस पैदा की गई। वज़ीर आला मरियम नवाज ने इजलास में आलाइशों से बायोगैस बनाने के प्रोजेक्ट को सराहा। काना काचा इंटरचेंज पर मानसून शजरकारी मुहिम का आगाज। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने रिंग रोड पर पौधा लगाया। PHA और रिंग रोड अथॉरिटी के ताउन से 3 लाख पौधे लगाए जाएंगे। सूबाई वजीर हाउसिंग बिलाल यासीन और चेयरमैन PHA गजाली सलीम भट्ट ने भी पौधा लगाया। कान्हा इंटरचेंज के साथ 1.5 एकड़ अराजी पर 3000 पौधे लगाए जा रहे हैं। जामुन, सुख चैन, शहतूत, रात की रानी,
انار سمیت 17 اقسام کے پودے شامل۔ جنگلات کا رقبہ بڑھانا وقت کا تقاضا ہے۔ پنجاب میں فارسٹ فائر کنٹرول فورس بنائی جائے گی۔ مریم اورنگزیب کا تقریب سے خطاب۔ لاہور ہائی کورٹ میں سموکت داروں کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ جیل روڈ، مال روڈ اور ایم عالم روڈ کی سروس روڈز 1 ماہ میں بحال کرنے کا حکم۔ محکمہ ماحولیات سے ہیوی ٹریفک اور موٹر سائیکل سے متعلق پلان طلب۔ حکومت نے اتنی بڑی فورس بنا دی مگر وہ کام کیا کر رہی ہے؟ فالو اپ عدالت نے تو نہیں لینا۔ جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ خریدی گئی ای بائکس کہاں چل رہی ہیں؟ عدالت کا ای پی اے کے وکیل سے سوال۔ یلو ٹرین منصوبے سے متعلق ایڈوکیٹ جنرل سے تفصیلی رپورٹ طلب۔ عدالت نے واسا کو 1 اگست تک تعمیراتی کام مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت گھروں کی تعمیر کا سلسلہ جاری۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کہتے ہیں اب تک 8,000 سے زائد خاندان اپنے گھر مکمل کر چکے۔ 35,000 سے زائد خاندانوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے دوسری قسط کا اجرا کر دیا گیا۔ سالانہ 1 لاکھ سے زائد گھروں کا ٹارگٹ پورا کیا جائے گا۔ اب تک 15 لاکھ سے زائد درخواستیں موصول ہوئیں۔ میٹرو بس کے پلرز کو خوبصورت بنانے کے تمام منصوبے فلاپ۔ سابقہ حکومتیں میٹرو بس کے پلرز کی خوبصورتی کے لیے خاطر خواہ اقدامات نہ کر سکیں۔ فیروزپور روڈ پر واقع 20 پلرز پر مصنوعی پھول لگائے گئے۔ پلرز پر لگے پلانٹرز ٹوٹنے کے بعد پی ایچ اے انتظامیہ خاموش ہو گئی۔ میٹرو بس کے پلرز تاحال حکومت اور اداروں کی عدم توجہی کا شکار ہیں۔ ملاوٹ مافیا اور منافع خوروں کے خلاف تیار ترمیمی قانون التوا کا شکار۔ بڑے سٹیک ہولڈرز کی جانب سے ترمیمی بل کو روکنے کا انکشاف۔ آٹا، چینی، گھی، دودھ اور دیگر اشیاء میں ملاوٹ مافیا کے خلاف تیار سمری منظور نہ ہو سکی۔ ترمیمی قانون کی دستاویزات لاہور نیوز نے حاصل کر لی۔ رجسٹرڈ فوڈ بزنس کے نام پر جعل سازی کرنے والوں کے خلاف بھی فوجداری مقدمات کا اندراج ہوگا۔ مارکیٹ میں چینی نرخ پر غیر یقینی کی صورتحال برقرار۔ سٹورز پر چینی نرخ 173 روپے فی کلو کے بینرز آویزاں۔ چھوٹی دکانوں پر چینی 180 روپے کلو فروخت۔ اکثر دکاندار چینی فروخت کرنے سے گریزاں کرنے لگے۔ ہول سیل مارکیٹ میں چینی کے نرخ بتدریج کم ہونے لگے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی زیر صدارت شوگر سیکٹر پر اجلاس۔ رانا تنویر حسین کا چینی کی ترسیل میں تاخیر اور معاہدوں کی خلاف ورزی پر نوٹس۔ چینی کی قلت پیدا کرنے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائی کا اعلان۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن نے اجلاس میں مل مالکان کے خدشات پیش کیے۔ شکایات کے ازالے کے لیے کمیٹی اور واٹس ایپ گروپ کے قیام کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ چینی کے مقرر کردہ نرخوں پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ 24 گھنٹوں میں 1,349 دکانداروں کے خلاف چینی کی زائد قیمت وصول کرنے پر کارروائی۔ پنجاب بھر میں 24 افراد گرفتار، 5 کے خلاف مقدمات درج، 1,320 افراد کو جرمانے کیے۔ حکومت نے شوگر مل سے چینی کی فروخت کے لیے مختلف شرائط عائد کر دی۔ شوگر مل سے چینی کی خریداری کے لیے سیلز ٹیکس کی رجسٹریشن NTN ہونا لازمی قرار۔ محکمہ لوکل گورنمنٹ کا سرٹیفکیٹ اور محکمہ خوراک کی رجسٹریشن بھی لازمی۔ شوگر ڈیلرز کی جانب سے نئی شرائط پر تحفظات کریں۔ 15 ارکان پر مشتمل رائس کراپ مینجمنٹ مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ محکمہ زراعت کی ہدایت پر لاہور ڈویژن کمیٹی نوٹیفائی۔ کمشنر لاہور ڈویژن رائس کراپ مینجمنٹ مانیٹرنگ کمیٹی کے کنوینر ہوں گے۔ ڈائریکٹر ایکسٹینشن زراعت مانیٹرنگ کمیٹی کے سیکرٹری مقرر۔ مانیٹرنگ کمیٹی دھان، بجائی، نشو و نما اور دیگر سرگرمیوں کا جائزہ لے گی۔